औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी बेवल ने सारे दोस्तों के अस्सलाम वालेकुम। मैं इसलिए मौजूद तो मेज़बानी नसीहत ने और फ़राज़ इंजाम दाना पे इमरान अली और इसलिए मौजूद हूँ किला रोहतास। मैं है कि जितने भी साढ़े ज़िंदगी बेवल और ज़िंदगी बेवल सुन बिहाउंड जड़े साढ़े व्यूअर्स है उनकी इस तारीखी जगह ना जिसकी यूनेस्को वाले वर्ल्ड हेरिटेज करार दिता, मैं इसलिए इस तारीखी साइट पर मौजूद हूँ। तो मैं चलो जितने भी साढ़े तारीखी जिन्हें बड़े कीन है तारीख ने वाले नाल उन्होंने भी थोड़ा जरा लाइव जड़ा मनाजर हिस्टोरिकल शेर शाह सूरी ये जगह जी है दीना सू कुछ ही मसाफत पर ही है। सारा तलक बेवल ना बेवल से तकरीबन कुछ 17 किलोमीटर ने मसाफत पर ये जगह यह जड़ा किला मौजूद है। तो अज इतवार है, इतवार की वजह से काफ़ी बड़ी तादाद जी है टूरिस्ट नहीं था मौजूद है। मैं क्वाइट इंप्रेस होया जी इस सारी किला रोहतास की तखी था और इसना हदूद अरबा जड़ा बड़ा वसी है, इंतहाई वसी है और इमारत अज भी जी है तखने नाल तल्लक रखनी। दूसरी बात जी तकरीबन इसकी तामीर जी है विकिपीडिया या गूगल पर भी तुम तक्की सकने हो। शेर शाह सूरी जड़ा वो इसने तकरीबन 14 या 1500 सेंचुरी भी जी है इसने तामीर की थी। तो अज भी वो जाओ जलाल जड़ा है वो शान जी बरकरार ही है। इस एब्सोल्युटली मौसम भी बड़ा प्यारा, दिन भी जड़ा वो इतवार ना आया। तो इस एब्सोल्युटली जी अमेजिंग एब्सोल्युटली जी। साजिद शायद भट्ट साहब, इफ्तिखार वारसी साहब और दीगर जड़े भी दोस्त हमारे नाल मौजूद है इसलिए लाइव कवरेज तकने पे मैं उन्होंने वेलकम आखना है। कोशिश करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज जी है वो दी जाए किला रोहतास। मैं तो यूके से जिस तरह रिसर्च वगैरह की थी जी, तो मैं ख्याल करना सा कि मुमकिन है कि कुछ मुबालगा अमेजी है लेकिन एब्सोल्युटली माड़ी जी एक्सपेक्टेशन सी है एक किला उसने पर पूरा पूरा उतरिया। भट्टी महमूद साहब बहुत शुक्रिया जी। इंतहाई खूबसूरत एरिया हमारे ख्याल जिसने जड़ा रकबा आ जड़ा फोर्ट राउंड सर्कल विच आ गालबन 10 मील 5-10 मील नहीं जड़ा ना वो ये हाथा कवर करना। तो अज भी जी है वो काफ़ी हद तक इसकी कवर किया हुआ ने किले की जड़ा है जी। फराज भाई बहुत शुक्रिया तो सारे नाल मौजूद हो। मैं समझना कि किला रोहतास की काफ़ी जड़ा है वो इग्नोर किया गया और जिस तरह नहीं जगह ही है अगर इसने पर मज़ीद इन्वेस्टमेंट की जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा और बड़ी पुरकशिश जगह ही है, तो इसकी मज़ीद तकवीत मिली सकनी। तो दूसरे पास साइड पर पार्किंग वगैरह ना बेहतरीन इंतज़ाम है और अच्छी रिफ्रेशमेंट ना भी बहुत अच्छा इतना है लगे हुए थोड़ी बहुत ही। मैं कोशिश करना है मज़ीद जी है वो इसने एरिए में जड़े महराब्स जड़े अज भी बड़ी खूबसूरत दिलकश मंजर पेश करने। ये जरा बैकग्राउंड मंजर है देखो जी और बड़ी दहशत जी फील होनी इतनी हाइट पर आए किले गालबन होने भी इस तरह से क्योंकि उस दौर विच डिफेंस ना रोल प्ले करने से जितनी ज़्यादा तुसा हाइट पर हो उतना ज़्यादा तुसा अगर तुसा ने दुश्मन या एनिमीज जड़ा वो तुसा पर अटैक करने तो तुसा हाइट नहीं वजह से तुम एडवांटेज होना तुसा खुद ख्याल करी सकनो। ये हाइट जी है मैं इस हाइट पर खलता हूँ मुझे खौफ अचना। तो इस एब्सोल्युटली अमेजिंग जी। ये बैरूनी हिस्सा है सर बैरूनी हिस्सा जड़ा वो काफ़ी हद तक इंटैक्ट है अपनी काफ़ी हद तक वो शक्ल जी है उस कायम रखी हुई। क्या बात उसी जी जिस शेर शाह सूरी अपने जाओ जलाल विच इस
نکلنا اسی اس دروازے وچوں تے اس نے 50,000 جڑی ہے وہ فوج اس نا اس کی ویلکم کرنی اسی واہ چودھری محمد اخلاق صاحب راجہ مظہر صاحب تساں وہ اسنی جیڑی اسنی دیوار یا غالباً کوشش کرنا میں کلوز اپ کراں سے بہت بہت خوب جی فرقان صاحب چودھری دتا صاحب وعلیکم السلام جی ادھر ایک کنواں بھی ہے وہ بھی چیک کرنا ضرور جی کنواں جڑا جائے میں کافی امپریس ہویا اور میں تاریخ نال کافی دلچسپی رکھنا ہے اور ایجپٹ جڑی ہے وہ تاریخی حوالے نال امیزنگ پلیس ہی ہے لیکن ہے ساڑھے چند قدمہ پر اتنی تاریخی جگہ موجود ہے اور اس نے مزید اس نے مارکیٹنگ چاہیے ہے اس جگہ نہیں اور مزید تھوڑا بہت اگر انویسٹمنٹ ہے تو یہ جگہ جڑی ہے میں سمجھنا ہے کہ انہاں سو کم نہیں اور بہترین جڑی ہے وہ اس علاقے سے بہترین جڑی اس نے معاشیت جڑی لوکل اکانومی ہے اس نے اس تا بڑی سازگار مزید ہوئی سکنی کفنا جی ہفتے کی وجہ سے کافی جڑا اتوار کی وجہ سے کافی اچھا کراؤڈ ہے ٹورسٹ جڑے دے اوورسیز ٹورسٹ بھی لگنا لوکل ٹورسٹ بھی لگنا تو جس نے عرض کی تھی اگر اس نے مزید کیتی جائے پبلسٹی مارکیٹنگ کیتی جائے اور انویسٹمنٹ کیتی جائے تو اس بڑے دور دراز سے لوگ جڑا اتھا اچھی سکنے ویسے ہے کہ راؤنڈ تک نا جی جڑی اس نے بیرونی مناظر یا اس نے قلعے نے جڑی بیک سائڈ یا پچھلا حصہ ہے انتہائی جڑا دلکش ہے سارے ہلنے مناظر ہے اور آبادی جڑی ہے وہ ایک طرف ہی ہے کنواں تکساں جی ضرور کنواں جڑا ہے وہ اچھا کیونکہ جڑے دوست اتنے آئے ہوئے اس حوالے کا گائی دیا ہے کہ کوئی چیز کوئی امپورٹنٹ چیز جڑی ہے مس نہ ہوئے اس قلعے نے مڈل وچ جڑی ہے یہ آبادی ہے جڑی کہ پاکستان گورنمنٹ نے یا پاکستانی ریاست نے کمزوری نہیں علامت ہے کہ ویسے اس قسم نے جڑے ہیریٹیج ہونے اس نے کسی قسم کی اجازت نہیں ہونی کوئی آبادی نہیں تو اس نے وچ بس پاکستان میں کچھ اس طرح ہی سلسلہ ہے کوئی چیز پریزرو نہیں رہنی پریزرویشن جڑی ہے وہ مین چیز ہونی کہ تساں جڑے اس قسم نے جنہ کی ورلڈ ہیریٹیج آخیا جانا ہے یا تساں نے جو ٹورسٹ ایریا میں انہیں کسی قسم کی آبادی نہیں گنجائش بالکل ہی قطعاً اجازت نہیں ہونی لیکن یہ ہونی جڑا یہ تساں کی بچ آبادی نظر اچھنی پئی ایک قلعے نے اندرونی حصے بچ آبادی ہے یہ بچ جڑے جڑی کہ قطعاً قابل قبول نہیں لیکن انفارچونیٹلی تساں پاکستان وچ اور پاکستان نے معاملات کو پتہ ہے کہ کس طرح چلنے اور کس طرح جڑا وہ معاملات طے کیتے جڑے جڑا کہ انتہائی افسوس ناک پہلو ہے حالانکہ جڑا اس نے یہ چھوٹا جڑا ہاتھا ہے اس نے مزید جڑی ہے وہ شجرکاری ہوئی سکنی اور خوبصورت درخت جڑا لائے جائی سکنے مزید جڑا ٹورسٹ جڑا اٹریکٹ کیتا جائی سکنا لیکن جس طرح دیگر معاملات چلنے وہ بھی اس طرح تے ہی یہ بھی چلنے پہ تو لوگوں کی احساس بھی کونی کہ دنیا نے جڑا اثاثہ ہے اس نے کس طرح آسان لک آفٹر کری سکنے اس کی کس طرح جڑا اپنا تصور کریں کچھ اس چیز نہ ادراک اور شعور اور آگاہی جڑا وہ بھی پھیلانے کی ضرورت ہے
तो अगर जाना है जी तो फिर तुसें की मजीद जी जितने भी परे पासा जरा उसी तुसां नाल गपशप दोस्त साहब बहुत शुक्रिया।